अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आपकी नज़र समाअत है अजलनामा सीरीज़ की पहली कहानी, जिसका नाम है अदलो उदूल। ये कहानी एक जज की है जिसको अपने पेशे का तकद्दुस बेहद अजीज़ था। अपने लिए रास्ते की राह चुनने वाले दीगर लोगों की तरह वो भी मसाइब का शिकार तन्हा नहीं था, बल्कि उसके मुतालिकीन भी उसके हम मज़ाब थे। मुआशरे की बुराइयां दूर करने की अपनी हर कोशिश के जवाब में उसने एक नया चरखा पाया। हर रोज़ मर के जिए जाने पर मजबूर वो शख्स आजमाइशों और कठिनाइयों का सफ़र तय करता राह ज़िंदगी पर बड़ा चला जा रहा था, जिस पर चलने वाले एक न एक रोज़ मंजिल पर पहुँच कर रहते हैं। इसी तमीद के साथ आइए अपनी कहानी का बाकायदा आगाज़ करते हैं। खात्मा सबके लिए है और सबको ये सोचना और तय करना होता है कि वह किन राहों से गुज़रकर अपने खात्मे तक पहुँचेंगे। ज़िंदगी सही तरतीब से गुजारी जाए तो सफ़र हयात दुश्वार नहीं होता, लेकिन मुश्किल यह है कि इंसान की मुकर्रर करदा तरतीब के दौरान मुश्किलात या गैर मुतवक्का हालात पेश आ जाते हैं। मुझे किसी फ़्लाइट में शायद इसलिए जगह नहीं मिली कि मैं मौत की ट्रेन में सफ़र करने वाला था। अपना मुख्तसर सा सामान लेकर रेलवे स्टेशन पर आ गया। वहाँ भी हाजी साहिबान का हुजूम था। प्लेटफॉर्म पर मुसाफिरों का मेला सा लगा हुआ था। रेलवे बुकिंग ऑफिस से 15 दिन बाद के टिकट मिल रहे थे, लेकिन ये मैं क्या। एक दुनिया जानती है कि टिकट बुकिंग ऑफिस में नहीं, कुलियों की जेबों में होते हैं, जो थोड़ी सी रिश्वत देकर हासिल किए जा सकते हैं। मगर इस रोज़ ऐसा रश था कि कुलियों की जेबें नोटों से भर गई थीं और टिकटों से खाली हो गई थीं। मेरे करीबी एक उमर रसीदा साहब अपनी फैमिली के साथ खड़े हुए थे और बड़े परेशान थे। मुझे अकेले को एक सीट नहीं मिल रही थी, फिर इनकी तो पूरी फैमिली थी, उसको कैसे जगह मिल जाती। इनकी बेगम बुरके में थी। एक जवान बेटी ने चादर लपेटी हुई थी। 2 बेटे थे, एक जवान था, दूसरा कोई 10 बरस का था। जवान बेटे ने कहा, अब्बा जान, कल आपकी छुट्टी का आखिरी दिन है, परसों ड्यूटी पर हाजिर होना है। इन हालात में आप अपने मर्तबे से काम ले सकते हैं। बेगम ने कहा, आप स्टेशन मास्टर के पास जाएं, अपनी शनाख्त कराएं, हमें ट्रेन में कहीं न कहीं जगह मिल जाएगी। बुज़ुर्ग ने कहा, जब ट्रेन में एक भी सीट खाली नहीं है तो स्टेशन मास्टर क्या करेगा। ट्रेन का गार्ड करीब से गुजर रहा था। कुछ मुसाफिर उसके आगे पीछे लगे हुए थे। इस जवान ने गार्ड का रास्ता रोककर कहा, जनाब, ये बुज़ुर्ग मेरे वालिद हैं, कल तक इनका कराची पहुंचना बेहद ज़रूरी है। गार्ड ने बुज़ुर्ग और इनकी फैमिली को देखा, फिर दूसरे मुसाफिरों को छिड़क कर वहाँ से भगा दिया और इसे पूछा, कितने बंदे हैं। जवान ने कहा कि हम 5 हैं। मैंने फ़ौरन कहा, 5 नहीं 6 हैं, मेरा भी कराची पहुंचना बहुत ज़रूरी है। बुज़ुर्ग ने मुझे देखा और फिर कहा, इंसान को अपनी मुसीबत के आईने में दूसरों की मुसीबत का अक्स देखना चाहिए। आपने ख़ुद को मेरी फैमिली में शामिल किया है, मैं आपकी नामालूम मजबूरियों को समझ सकता हूँ। गार्ड ने कहा, आप लोग मेरे साथ आएँ। हम सब ने अपना अपना सामान उठाया, फिर इसके पीछे चलते हुए एक ऐसे कंपार्टमेंट के पास पहुँचे जो पुलिस वालों के लिए रिज़र्व था। वहाँ चाक से जली हरफों में लिखा हुआ था, रिज़र्व फॉर पुलिस। दरवाजे पर एक सिपाही खड़ा हुआ था। गार्ड ने इसे कहा, इन्हें जाने दो, अपने बंदे हैं। बुज़ुर्ग ने गार्ड से पूछा, बिरादर, हमारे पास टिकट नहीं है, उसूलन पहले टिकट और सीट नंबर्स होने चाहिए। गार्ड ने कहा, बुज़ुर्गों, आराम से जाके बैठो, जब ट्रेन चलेगी तो मैं आकर टिकट बना दूंगा। ऐसा अक्सर होता है कि सफ़र के दौरान जिनके पास टिकट नहीं होते, गार्ड और चेकर आकर इनसे मंजिल मकसूद तक की रकम लेकर बाकायदा टिकट की रेलवे पर्ची लिख देते हैं। हम सामान समेत कंपार्टमेंट के अंदर आ गए। अंदर कुछ और मुसाफिर, औरतें, बच्चे और मर्द थे। वहाँ 60 मुसाफिरों की गुंजाइश थी, जिनमें सिर्फ 10 पुलिस वाले थे। बुज़ुर्ग कुछ बेचैन और परेशान से थे। उन्होंने एक सिपाही से कहा, ये कंपार्टमेंट पुलिस वालों के लिए है, कहीं हमें रास्ते में ना उतार दिया जाए। सिपाही ने कहा, हम पुलिस वाले सिर्फ मुल्तान तक जा रहे हैं, इसके बाद ये कंपार्टमेंट आम मुसाफिरों के लिए रहेगा, आप फ़िक्र न करें, आराम से सफ़र करें। ये बात इत्मीनान बख्श थी कि मुल्तान के बाद वो कंपार्टमेंट
आम मुसाफिरों के लिए रहेगा और इसकी जिम्मेदारी एक गार्ड ने भी ली थी। हमें बैठने के लिए आमने सामने 2 बर्थ मिले। हर बर्थ 4 मुसाफिरों के लिए थी। चूँकि हम 6 थे इसलिए हमारी बर्थ पर 2 और मुसाफिर आ गए। ट्रेन छूटने से पहले रेलवे प्लेटफॉर्म पर एक शोर सा हुआ। कितने ही लोग कहे लगा रहे थे, कुछ तालियां बजा रहे थे। पता चला कि 4 खुसरे थे। बड़ी सज धज के साथ भड़कीले लिबास में आए थे और वो हमारे ही कंपार्टमेंट में आए थे। वहाँ दरमियाने हिस्से में ख़वातीन थीं। इनकी तरफ 4 नशिस्तें खाली थीं। सिपाही वो सीटें इन खुसरों को देना चाहते थे। ख़वातीन के साथ बैठे हुए मर्द ने एतराज़ किया, इन्हें यहाँ नहीं, वहाँ मर्दों के पास जगह दो। वो खुसरे तमाशा बने हुए थे। प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए मनचले खिड़कियों के पास आकर कंपार्टमेंट के अंदर देखते हुए आवाज़ें कस रहे थे। इन्हें तरह तरह से छेड़ रहे थे। बेचारी औरतें अपना मुंह छुपा रही थीं। सिपाही ने एतराज़ करने वाले मर्द से कहा, नाराज़ क्यों होते हो? ये न मर्द है न औरत, इसलिए औरतों के सामने वाली सीटों पर इनके बैठने से क्या फ़र्क पड़ेगा? वो बोला, ये मर्द हैं, जनाना लिबास पहन लेने से औरतें नहीं कहलाएंगे। एक खातून ने कहा, ये रेलवे वाले मर्दाना और जनाना कंपार्टमेंट बनाते हैं, फिर खुसरों के लिए भी एक अलग कंपार्टमेंट क्यों नहीं बनाते? सिपाही ने कहा, आप लोगों को एतराज़ है तो उतर जाएं, मुसाफिरों की कमी नहीं है, ये पुलिस के लिए रिज़र्व है, हम यहाँ किसी को भी बिठा सकते हैं। एतराज़ करने वालों को चुप सी लग गई। इन्हें पुलिस वालों की मेहरबानियों से ही जगह मिली थी। इन ख़वातीन ने अपने सामने वाली सीटों पर खुसरों को कबूल कर लिया। फिर ट्रेन चल पड़ी। मेरे साथ बैठे हुए बुजुर्ग लाहौल बिला पड़ रहे थे। पता नहीं क्यों खुसरों को देखकर लोगों की हिस्से मज़ा फड़क उठती है। नौजवान और औबाश किस्म के लोग इन्हें छेड़ने लगते हैं। कंपार्टमेंट मुसाफिरों से भर गया था। चलने फिरने के रास्ते पर भी मुसाफिर बैठे और खड़े हुए थे। इस पर यह तमाशा था कि दूसरे कंपार्टमेंट के लोग तफरीह की खातिर इन खुसरों को देखने आ रहे थे और जा रहे थे। बिलाखिर गाड़ी चल पड़ी। मैंने इन बुज़ुर्ग के साहबजादे से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? इसने मुख्तसर सा जवाब दिया, सैयद काशिफ जा। मेरा ख्याल था कि वो अपने मुतालिक कुछ और कहेगा। सफ़र तवील हो तो अजनबियत गिरां गुज़रती है। हम सफ़र अफराद को किसी हद तक एक दूसरे से मुतारिफ़ होना और बातें करना चाहिए। इस तरह वक्त गुज़रने का एहसास नहीं होता। मैंने बात आगे बढ़ाने के लिए अपना नाम और अपना काम बताया। वो अच्छा कहकर खामोश रहा। इसे मुझ जैसे मुसन्निफ़ वग़ैरह से कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैंने पूछा कि ये जो बुज़ुर्ग सामने बैठे हैं आपके वालिद हैं? जी हाँ, मेरे वालिद हैं। बहुत मुख्तसर सा जवाब देते हो। क्या मुझ जैसे अजनबी से गुफ्तगू गवारा नहीं है? ऐसी बात नहीं है। मेरे अब्बू की हिदायत है कि जितना सवाल हो उतना ही जवाब दिया करो। माकूल हिदायत है, लेकिन तवील सफ़र में वक्त गुजारने के लिए तुम अपनी तरफ से कुछ कह सकते हो। आदमी उस वक्त बोलता है जब उसके अंदर कोई सवाल या तजस्सुस पैदा होता है। जब ट्रेन अपनी मखसूस रफ्तार से चलती है तो बड़ा शोर मचाती है। खटखट के शोर के दौरान 2 करीब बैठे हुए मुसाफिरों को ऊंची आवाज़ में बोलना पड़ता है। इधर की गुफ्तगू उधर सामने वाली बर्थ पर बमुश्किल सुनाई देती है। बुजुर्ग की कुव्वत समात कदरे तेज़ थी। उन्होंने अपने साहबजादे की बात सुनकर कहा, मेरे अंदर सवाल पैदा हो रहा है कि ये चंद पुलिस वाले हैं, ये 2 या 3 बर्थ रिज़र्व करा के मुल्तान तक जा सकते हैं, फिर इन्होंने पूरा कंपार्टमेंट क्यों रिज़र्व कराया है? मेरे करीब बैठे हुए मुसाफिर ने कहा, ये जी खाने पीने के धंधे हैं। बुजुर्ग ने कहा, हमें अल्लाह से डरना चाहिए, किसी पर यूं ही इल्ज़ाम नहीं धरना चाहिए। वो गार्ड बारिश है, पेशानी पर सज्जों का निशान है। मैंने इसके चेहरे पर ईमान का नूर देखकर ही इस कंपार्टमेंट में सफ़र करना मंजूर किया है। मैंने कहा, खुदा करे कि वो ईमानदार हो, लेकिन हम अपनी ज़रूरत और कराची जल्द से जल्द पहुंचने की अहमियत के पेश नज़र सफ़र कर रहे हैं। बुजुर्ग ने कहा, ज़रूरत आदमी को मजबूर करती है कि ट्रेन का सफ़र हो या ज़िंदगी का, वो गलत तरीके से करे। अगर हम ज़रूरत के दबाव में ना आएँ तो कभी गलती ना करें। आपके साहबजादे फरमा रहे थे कि कल आपका कराची पहुंचना और परसों ड्यूटी पर हाजिर होना ज़रूरी है।
क्या आप ऐसी सूरत में कुली को या गार्ड को कुछ ज़्यादा रकम देकर साफ लफ्ज़ों में रिश्वत देकर सफ़र न करते? मैं ऐसा हरगिज़ न करता। खुदा माफ़ करे, कभी ज़िंदगी में भूल हुई हो तो मुझे याद नहीं है। बस इतना जानता हूँ कि रिश्वत हराम है, न किसी को देना चाहिए न किसी से लेना चाहिए। लेकिन आपके लिए ड्यूटी पर हाजिर होना ज़रूरी है। मैं टेलीग्राम के ज़रिए 2-4 दिन की छुट्टियाँ पढ़ा लेता। छुट्टियाँ मंजूर न होती तो तनख्वाह से थोड़ी रकम कट जाती। अगर हम अपनी ज़ात पर थोड़ी सी तकलीफ़ बर्दाश्त करना सीख लें तो रिश्वत देने और लेने से महफूज रह सकते हैं। एक मुसाफिर ने कहा, आप बुज़ुर्ग हैं चाचा जी, अच्छी बातें समझा रहे हैं, मगर बात सिर्फ आपकी ड्यूटी की नहीं है। आप छुट्टियां ले सकते हैं, लेकिन वहाँ मेरी वालदा अस्पताल में हैं। अभी फ़ोन सुनते ही दौड़ा आया हूँ। ऐसे में कोई मुझसे दुगनी रिश्वत लेकर माँ तक पहुँचाए तो मैं इसे राशि नहीं मोहसिन समझूंगा। बेटे, तुमने बड़ी जज्बाती बात कह दी, सुनने में अच्छी लगी। फिर भी नाजायज़ तरीक़ाकार से बचने का रास्ता निकालना चाहिए। दयानतदारी मकसूद हो तो हाईवे से बस और कोच में सफ़र कर सकते हो। इस ट्रेन से 20 घंटों में कराची पहुंचोगे। हाईवे के रास्ते हो सकता है 2-4 घंटे ज़्यादा लग जाएं, लेकिन इस तरह भी वालदा के पास पहुंचोगे। आप माँ के लिए एक बेटे की बेकरारी को नहीं समझ रहे हैं। समझ रहा हूँ। कितनी ही ट्रेनें 2-4 घंटे लेट पहुँचा करती हैं, तब बेकरारी का क्या आलम होता है। मैं सारी दुनिया की मजबूरियों को नहीं समझ सकता, मगर अपने मुल्क के लोगों की ये बिगड़ी हुई आदत अच्छी तरह समझता हूँ कि वो हमेशा उजलत में रहते हैं। कतार में सुकून से खड़े नहीं रह सकते, अपनी बारी का इंतज़ार नहीं कर सकते। कतार के आखिर में हो तो कुछ दे दिलाकर पहले नंबर पर आ जाते हैं। अब से कोई 20-22 बरस पहले सिनेमा हॉल में कौमी परचम और तराना फिल्म के इख्तिताम पर दिखाया जाता था, लेकिन 2.5-3 घंटों तक मज़े ले लेकर फिल्में देखने वाले फिल्म का आखिरी सीन देखते ही हाल से निकलने लगते थे। इन्हें वापस जाने की इतनी जल्दी हुआ करती थी कि वो स्क्रीन पर पाकिस्तानी परचम के सामने एहतराम से खड़े रहकर वक्त ज़ाया नहीं करते थे। एक दूसरे को धक्का देते हुए सिनेमा हॉल से बाहर निकलते थे। आज भी यही हाल है, लेकिन माजी की किसी हुकूमत या इंतज़ामिया ने सोचा कि पाकिस्तान के अवाम से परचम का एहतराम कराया जाए। फिर ये तय किया कि कौमी तराना और परचम फिल्म से शुरू होने से पहले स्क्रीन पर पेश किया जाए। हम लोगों के लिए इससे ज़्यादा नदामत की बात क्या हो सकती है कि क़याम पाकिस्तान के 46 साल बाद भी हमें अपने परचम के सामने एहतराम से खड़े होने का दर्ज दिया जाता है, और इसके बावजूद हाल में निस्फ से ज़्यादा तमाशाई एहतरामन खड़े नहीं होते, बेहिस बने बैठे ही रहते हैं। पाकिस्तानी बाशिंदों के कौमी जज्बात कब जागते हैं और कब तक खाबीदा रहते हैं, ये समझ में नहीं आता। बुज़ुर्ग की बातों ने सबको सोचने पर मजबूर किया। मेरी सोच के दौरान बारिश गार्ड आ गया था और 2 सिपाहियों के साथ चलता हुआ एक मुसाफिर से किराया वसूल कर रहा था। वो हमारी तरफ भी आया। इसने बुज़ुर्ग से कहा, आप अपनी फैमिली के साथ हैं या ये साहब भी हैं आपके साथ? उसने मेरी तरफ इशारा किया। मैंने कहा, मैं अपना किराया खुद अदा करूँगा। यहाँ से कराची के कितने दूँ? मैंने जेब से 100 के 2 नोट निकाले। उसने कहा कि फ़ी मुसाफिर 150 रुपये। उसने मुझसे 200 लिए और 50 का एक नोट वापस किया। फिर बुज़ुर्ग से कहा, आप 5 बंदों के 750 रुपये बनते हैं। जी हाँ, मैं किराया अदा करूँगा, लेकिन आप टिकट नहीं दे रहे हैं। गार्ड ने मुस्कुराकर कहा, टिकट रेलवे स्टेशन के काउंटर पर मिलते हैं। आप किराया निकालें और आराम से सफ़र करें। बुज़ुर्ग ने कहा, बेशक टिकट काउंटर से मिलते हैं, लेकिन टिकट ना हो तो सफ़र के दौरान किराए की रसीद लिखकर दी जाती है। वो बोला, मैं गार्ड हूँ, रेलवे का कानून जानता हूँ। यहाँ कोई मुसाफिर मुझे कानून नहीं समझा रहा है। आप हमारा वक्त ज़ाया ना करें, किराया निकालें। किराया निकालूं या रिश्वत निकालूं? क्या ये आप अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं? गार्ड के मायने हैं मुहाफ़िज़। आप इस ट्रेन के मुहाफ़िज़ हैं। एक मुहाफ़िज़ के मुंह को हराम लग जाएगा तो वो अपनी ट्रेन की और अपने मुल्क की क्या हिफाजत करेगा? गार्ड हैरत से बड़े मियाँ का मुंह तकता रहा और सिपाही गुस्से से घूरते रहे। इन्हें तवक्को नहीं थी कि कोई मुसाफिर इतनी बेबाकी से बोलेगा। एक सिपाही ने कहा, बुज़ुर्गों, लीडर मत बनो,
یہ ڈبہ مسافروں کے لیے نہیں، ہم پولیس والوں کے لیے ہے۔ دوسرے سپاہی نے کہا، ایک تو ہم آپ کو پورے خاندان کے ساتھ آرام سے لے جا رہے ہیں، پھر ٹکٹ کی رقم سے زیادہ نہیں لے رہے ہیں، جو کرایہ آپ کاؤنٹر پر دیتے وہ یہاں دے رہے ہیں، پھر اس میں بے ایمانی اور رشوت کی کیا بات ہے؟ تم لوگ ملکی قانون اور ریلوے قانون کے خلاف یہ حرکتیں کر رہے ہو، اور یہ لوگ جو ٹکٹ یا رسید لیے بغیر کرائے کی رقم دے رہے ہیں یہ بھی جرم کر رہے ہیں۔ میں پوچھتا ہوں، میری پوری قوم کی اجتماعی ذہنیت کیا ہے؟ کیا اس کمپارٹمنٹ کے تمام مسافروں کو کراچی آج ہی جانے کے لیے اور وہاں جلد پہنچنے کے لیے رشوت دینا لازمی ہو گیا ہے؟ ان کی باتیں سن کر پتہ نہیں کتنے مسافروں کو شرم آئی ہوگی۔ میرا سر ندامت سے جھک گیا، کیونکہ میں نے ریلوے کی رسید لیے بغیر گارڈ اور سپاہیوں کو 150 روپے دیے تھے۔ مجھے دوسرے دن کراچی پہنچ کر لکھنے کا کچھ کام کرنا تھا، تو میں ہائی وے سے ایئر کنڈیشن کوچ میں رشوت دیے بغیر جا سکتا تھا۔ اصل بات یہ تھی کہ وہ 150 روپے دیتے وقت ذہن کے کسی گوشے میں رشوت دینے والی بات نہیں تھی۔ ہم سب اپنا کام کسی طرح کر گزرتے وقت قطعی بھول جاتے ہیں کہ ہم سے کوئی ناجائز حرکت سرزد ہو رہی ہے۔ ہماری زندگی گزارنے کے سسٹم میں بہت سی غلطیاں ایسی رچ بس گئی ہیں کہ اب وہ ہماری رسم و رواج کا حصہ بن گئی ہیں۔ ایسے میں کبھی کوئی ایمان والا دیانتدار ٹکرا جاتا ہے اور کلمہ حق ادا کرتا ہے تو پھر غلطیوں کا احساس ہوتا ہے۔ بزرگ اس گارڈ سے کہہ رہے تھے، ماشاء اللہ آپ نے داڑھی رکھی ہے، آپ پیشانی پر سجدوں کے نشان بھی رکھتے ہیں، اور عمل یہ ہے؟ آپ کو دیکھ کر لوگ نمازیوں کو فریبی سمجھیں گے۔ خدا کے لیے عبادت کے تقدس اور اعتماد کو بحال کریں، ابھی اس حرام کی کمائی پر لعنت بھیج دیں، ورنہ ایمان والے کہیں گے تعمیر خانہ کعبہ کی جب ہو چکی تمام، کچھ سنگ بچ رہا تھا جو اس بت کا دل بنا۔ گارڈ واقعی نمازی تھا، اس لیے جھینپ رہا تھا، جواب میں کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ اس دوران سپاہی اپنے افسر کو بلا لے آیا۔ اس نے بزرگ کو دیکھ کر پوچھا، تم اس ٹرین میں سفر کرنا چاہتے ہو یا اپنی فیملی کے ساتھ اگلے اسٹیشن پر اترنا چاہتے ہو؟ اتنے ایمان والے ہو تو ٹکٹ کے بغیر اس کمپارٹمنٹ میں کیوں آئے ہو؟ بزرگ نے کہا، آیا نہیں، لایا گیا ہوں، جیسے یہ دوسرے تمام مسافر اس پولیس ریزرو کمپارٹمنٹ میں لائے گئے ہیں۔ اگر تم یہ ثابت کر دو کہ یہ پولیس کے لیے ریزرو ہے تو میں اگلے اسٹیشن پر اتر جاؤں گا۔ افسر نے غصے سے کہا، اگلا اسٹیشن آنے دو، میرے سپاہی تمہیں سامان اور فیملی سمیت باہر پھینک دیں گے۔ نہیں برخوردار، میں اتنی آسانی سے یہ کمپارٹمنٹ نہیں چھوڑوں گا۔ اس میں اگر قانون کی ذرا سی بھی حکمرانی ہے تو میں تمہیں بھی یہاں سے عدالت تک لے جاؤں گا۔ افسر کا غصہ قہقہے میں بدل گیا۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، بڑے میاں سٹیا گئے ہیں، پولیس والوں کو عدالت میں لے جائیں گے؟ میں ایک اشارہ کروں تو یہ تمام مسافر تمہیں اٹھا کر باہر پھینک دیں گے۔ ایک مسافر نے کہا، بزرگوں کیوں قانون بھگاڑتے ہو؟ انسپکٹر صاحب کی مہربانی سے ہمیں جگہ مل گئی ہے، کیا آپ اپنے ساتھ ہمیں بھی یہاں سے نکلواؤ گے؟ دوسری طرف سے کسی مسافر نے کہا، بڈھے کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اس کے بیٹے سے کہو وہ کرایہ دے گا۔ بزرگ اپنی سیٹ پر سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے، پھر سامنے مسافروں کو دیکھتے ہوئے بولے، اگر تم سب یہ فیصلہ سنا دو کہ میں غلطی کر رہا ہوں تو ابھی یہ بحث ختم کر دوں گا میں۔ کمپارٹمنٹ میں کئی طرف سے آوازیں آنے لگیں، ہاں ہاں غلطی کر رہے ہو، اپنے ساتھ دوسرے مسافروں کے لیے مصیبت بن رہے ہو، پولیس تمہارے ساتھ ہمیں بھی یہاں سے نکالے گی تو ہم لاہور کے رہیں گے نہ ہی کراچی کے۔ اے بڑے میاں، تم کرایہ دینے کو رشوت سمجھتے ہو تو جاؤ، اگلے اسٹیشن پر ہمارا پیچھا چھوڑ دو۔ ابھی تم نے کہا تھا کہ ہم سب کا فیصلہ سننے کے بعد بحث ختم کر دو گے، خدا کے لیے چپ رہو، کرایہ دو یا چلے جاؤ۔ کچھ اور لوگ بھی بول رہے تھے۔ بزرگ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر کہا، بس بس، آگے کچھ نہ کہو، میں نے اکثریت کی رائے معلوم کر لی ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے اوپری برتھ سے ایک چھوٹی سی اٹیچی اٹھا کر نچلی برتھ پر رکھی اور اسے کھولنے لگے۔ یہی سمجھ میں آیا کہ اکثریت کے آگے دیانتداری ہار گئی اور اب وہ اٹیچی سے کرایہ نکال کر دے رہے ہیں۔ لیکن انہوں نے ایک کاغذ نکالا، اس کاغذ پر ان کی تصویر چسپاں تھی۔ انہوں نے اسے انسپکٹر کی طرف بڑھایا۔ انسپکٹر نے ناگواری سے وہ کاغذ لیا، پھر اس پر سرسری سی نظر ڈالتے ہی چہرے کا رنگ اڑ گیا۔
اس نے بے یقینی سے بزرگ کو دیکھا، پھر یقین کرنے کے لیے کاغذ کو توجہ سے پڑھنے لگا۔ گارڈ بھی قریب آ کر اسے پڑھ رہا تھا۔ وہ جس قدر آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے پڑھتے، انہیں وہی نظر آتا کہ ان کے سامنے عدالت عالیہ کا ایک جج سید آصف جاہ کھڑا ہوا ہے، معمولی سے سفید سوتی لباس میں، جس کی شلوار کے پائچے ٹخنوں سے اوپر تھے۔ چہرے پر ہلکی سی داڑھی اور پیشانی پر سجدوں کا نشان بتا رہا تھا کہ اب ایمان سامنے آیا ہے اور دو دھاری تلوار بن کر آیا ہے۔ یک بیک انسپکٹر نے ایڑی بجاتے ہوئے سلیوٹ کیا۔ اس ایک سلیوٹ نے کمپارٹمنٹ کے تمام مسافروں کو چونکا دیا۔ سب کی نظریں سید آصف جاہ پر جم گئی تھیں۔ تمام سپاہی بھی سیدھے الرٹ ہو گئے تھے۔ دور بیٹھے ہوئے مسافر اپنی سیٹوں پر سے اٹھ کر بزرگ کو دیکھ رہے تھے۔ کون ہے یہ، کون ہے؟ کچھ لوگ سوچ رہے تھے اور کچھ ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے۔ جو ان کے خلاف بولتے رہے تھے وہ دور ہو کر بھیڑ میں منہ چھپا رہے تھے۔ کسی نے کہا، یہ شاید پولیس کا سب سے بڑا افسر ہے، اسی لیے انسپکٹر نے سلیوٹ کیا ہے۔ کسی نے اپنے ساتھی سے پوچھا، کیا یہ بوڑھا کوئی ایسا حاکم نہیں لگتا جو نوشیروان عادل کی طرح بھیس بدل کر اپنی رعایا کے حالات معلوم کرنے آیا ہو؟ کیوں صدیوں پرانی باتیں کرتے ہو؟ ہمارے ملک میں ایسا کوئی حاکم پیدا ہوا ہے اور نہ ہوگا جو عوام کے صحیح حالات اور ان کی ضروریات معلوم کرنے کے لیے بھیس بدل کر آئے۔ پھر یہ بات کانوں کان پہنچی کہ وہ جج ہے، منصف ہے، مگر کیسا جج ہے؟ فوجداری ہے یا دیوانی؟ محتسب ہے یا مجسٹریٹ ہے؟ چونکہ وہ سب ٹرین میں تھے، اس لیے یہ بات سمجھ میں آ رہی تھی کہ ریلوے کے خفیہ طریقہ کار کے مطابق اچانک مجسٹریٹ چیکنگ شروع ہو گئی ہے۔ اب تمام بغیر ٹکٹ والے مسافر دھر لیے جائیں گے، بھاری جرمانے کے ساتھ کرایہ ادا کریں گے یا پھر جیل جائیں گے۔ ایک مسافر نے سید آصف جاہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا، جناب عالی، خدا گواہ ہے، میں نے گارڈ صاحب سے کرائے کی رسید طلب کی تھی، مگر انہوں نے… سید صاحب نے اس کی بات کاٹ کر کہا، تم خدا کو اپنی سچائی کا گواہ بنا رہے ہو۔ تمہیں اس گواہی کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے کہ تم نے گارڈ سے ایک جائز بات میری طرح بلند آواز میں نہیں کہی، ڈرتے ہوئے ایک بات کہہ دی، وہ مانی نہیں گئی تو اس پر راضی ہو گئے۔ اس شخص نے سر جھکا لیا۔ کلمہ حق بلند آواز میں ادا کیا جاتا ہے۔ اس کے برعکس تمام مسافروں نے حق کے خلاف بلند آواز میں کہا کہ رشوت لینے والے محسن ہیں جو انہیں آرام سے منزل مقصود تک پہنچا رہے ہیں۔ یہ منزل مقصود کیا ہے، کہاں ہے؟ سید صاحب اپنی جگہ سے آگے بڑھے۔ انسپکٹر، گارڈ، سپاہی اور دوسرے مسافر اپنی اپنی جگہ سے ہٹ کر انہیں راستہ دینے لگے۔ تم سب کو کراچی پہنچنے کی جلدی ہے، لیکن اب جیل جاؤ گے تو جلد ہی اپنی منزل تک کیسے پہنچو گے؟ کسی کی ماں اسپتال میں بیمار ہے، وہ قانون کی گرفت سے نکل کر ماں کے پاس کیسے پہنچے گا؟ کیا رشوت میں اپنی جان دے کر بھی ماں کے قدموں تک پہنچ سکے گا؟ پورے کمپارٹمنٹ میں خاموشی تھی، صرف پٹریوں اور پہیوں کی کھٹکھٹ کا شور تھا۔ انہوں نے پھر بلند آواز سے کہا، رشوت بدترین لعنت ہے۔ ماں بیمار ہو تو بیٹا دوائیں اور دعائیں دیتا ہے، لیکن یہاں ایک بیٹا اپنی ماں کے لیے رشوت کی لعنت دینے کے بعد جا رہا ہے۔ کیا لعنت کے بعد خدا اس بیٹے کی دعا قبول کرے گا؟ یہاں کوئی ایسا جوان بھی ہے جسے سرکاری شعبے میں ایک بڑی ملازمت مل گئی ہے، وہ کل کراچی پہنچے گا اور پرسوں سے اپنی نئی ملازمت کا آغاز اس رشوت سے کرے گا جو یہاں دے کر جا رہا ہے، اور اب اس طریقہ کار کے مطابق وہ رشوتیں لیتا رہے گا، کیونکہ وہ سرکاری ملازمت کا آغاز بسم اللہ سے نہیں، باسم رشوت سے کر رہا ہے۔ آپ سب اگر حالات سے مجبور ہو کر رشوت دے کر جا رہے ہیں تو میں تنہا شخص آپ کی مجبوریاں دور کر کے کسی بے ایمانی کے بغیر آپ کو کراچی لے جاؤں گا۔ ہم سب اگلے اسٹیشن پر اتر جائیں گے اور بسوں کے ذریعے کراچی جائیں گے۔ میں جو اپنے عہدے کے ذریعے اس ٹرین کے ایئر کنڈیشن کمپارٹمنٹ میں سفر کر سکتا ہوں، نہیں کروں گا۔ آپ کے ساتھ بس میں تھوڑی سی تکلیف برداشت کر کے آپ کا ہم سفر رہوں گا، کیونکہ رشوت اور بے ایمانی اسی وقت ختم ہوگی جب ہم تھوڑی بہت تکالیف برداشت کرنا چاہیں گے۔ ایک خاتون نے اٹھ کر کہا، بے شک آپ اللہ والے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی طرح ہمیں بھی ایمان دے، مگر آپ سے التجا ہے کہ آپ عورتوں اور بچوں کو بسوں میں سفر کرنے کا مشورہ نہ دیں۔
آپ ایک منصف کی حیثیت سے انصاف کریں اور اس نام نہاد پولیس کمپارٹمنٹ کو عام مسافروں کے لیے مخصوص کر دیں۔ سید صاحب نے کہا، بہن میں یہی کروں گا، انصاف کا تقاضا پورا کروں گا۔ رہی بسوں میں سفر کرنے کی بات تو یہ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ ایمان کی آزمائش ہو تو سب ٹرین میں سفر کریں گے یا بسوں میں؟ کئی طرف سے آوازیں بلند ہوئیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر آپ عام مسافر کی حیثیت سے مشورہ دیں گے تو ہم یہ ٹرین چھوڑ دیں گے اور آپ کے ساتھ بسوں میں سفر کریں گے۔ آپ کے ایمانی جذبے نے سمجھا دیا ہے کہ ہم دیانتداری سے برے حالات کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ حالات برے ہیں، حالات نہیں، اپنے خیالات برے ہیں۔ میں آپ سب کو احساس دلانا چاہتا تھا۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ نے احساس کیا ہے۔ اب میں قانون کے تقاضے پورے کروں گا۔ چونکہ میں عدالت میں اور اپنی ڈیوٹی پر نہیں ہوں، اس لیے باقاعدہ کارروائی نہیں کر سکتا اور مجرموں کو سزائیں نہیں دے سکتا، لیکن انہیں قانون پر عمل درآمد کے لیے مجبور کر سکتا ہوں۔ گارڈ صاحب سے درخواست ہے کہ وہ ٹکٹ چیکر کو بلا کر لائیں اور تمام مسافروں کو کرائے کی باقاعدہ رسیدیں جاری کریں۔ گارڈ حکم کی تعمیل کے لیے وہاں سے چلا گیا۔ سید صاحب نے انسپکٹر سے کہا، آپ کے پاس اس کمپارٹمنٹ کے ریزرویشن کے کاغذات ہوں گے؟ نو سر، وہ کاغذات تو نہیں، لیکن ہم پولیس والوں کے پاس ملتان تک سفر کرنے کا ریلوے کا فری پاس ہے۔ چلیں، آپ کے پاس ریلوے کا پاس ہے، یہ بھی غنیمت ہے۔ یہ نہ بھی ہوتا تو آپ سے پوچھنے کی ضرورت کون کرتا؟ آپ آرام سے بیٹھیں۔ اگلا اسٹیشن ساہیوال ہے، وہاں ریلوے پولیس کے دفتر سے میں ملتان فون کروں گا کہ وہاں کے مسافروں کو آپ لوگوں کی خالی کی ہوئی سیٹیں دی جائیں۔ انسپکٹر سر جھکائے سوچتے ہوئے ایک سمت جانے لگا۔ سید صاحب نے سمجھا شاید ٹوائلٹ کی طرف جا رہا ہے، لیکن وہ ادھر جا رہا تھا جدھر گارڈ گیا تھا۔ ہاتھ آنے والا مال کوئی نہیں چھوڑتا۔ 150 روپے فی مسافر کے حساب سے ان چند راشیوں کو ہزاروں روپے ملنے والے تھے۔ اس چوری کی اجازت ریلوے حکام سے ملی تھی، کیونکہ یہ پولیس والے ان حکام کی بڑی بڑی چوریوں کی پردہ پوشی کرتے تھے۔ اوپر سے نیچے تک حرام کمانے کا ایک مضبوط سلسلہ تھا اور سید آصف جاہ اس مضبوط سلسلے کے لیے چیلنج بن گیا تھا۔ میں نے ان کے بیٹے کاشف جاہ سے کہا، تم لوگوں کا لباس اور سادگی کو دیکھ کر کوئی یقین نہیں کرتا ہوگا کہ یہ ایک بہت بڑے جج کی فیملی ہے۔ وہ بولا، ہمارے ملک میں عدلیہ انتظامیہ کے زیر اثر ہے، اس لیے کوئی جج بڑا نہیں ہوتا۔ انتظامیہ اور نوکرشاہی کے بدلتے ہوئے مزاج کے مطابق جج صاحبان کے فیصلے بھی بدلتے رہتے ہیں۔ یہ میں جانتا ہوں، لیکن جج کا ایک مرتبہ ہوتا ہے، ایک شان ہوتی ہے۔ تم لوگوں کو ابھی ایئر کنڈیشن کمپارٹمنٹ میں ہونا چاہیے تھا۔ کیا لاہور کا اسٹیشن ماسٹر تمہارے والد کو نہیں جانتا تھا؟ جی ہاں، ابو نہیں چاہتے تھے کہ اسٹیشن ماسٹر یا ریلوے کا کوئی حاکم انہیں پہچانے اور دوسروں کی سیٹیں کینسل کرا کے ہمیں دے دے۔ وہ اپنے عہدے کے ذریعے کسی دوسرے کا حق چھیننا گوارا نہیں کرتے ہیں اور نہ ہی کسی حاکم کے دباؤ میں آ کر کسی بے قصور کو سزا دیتے ہیں اور نہ کسی مجرم کو رہا کرتے ہیں۔ میں نے دلی دل میں اعتراف کیا کہ سید آصف جاہ واقعی کسی کے دباؤ میں نہیں آتا ہوگا، اسی لیے لباس اور حلیے سے اپنے پورے خاندان کے ساتھ معمولی درجے کا شہری نظر آ رہا تھا۔ ٹرین ساہیوال پہنچ گئی، انسپکٹر واپس نہیں آیا تھا۔ سید صاحب نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا، میں ابھی ملتان کے اسٹیشن ماسٹر سے فون پر گفتگو کر کے آتا ہوں۔ ملتان میں پولیس والے جن سیٹوں کو خالی کرنے والے تھے وہ اس کی رپورٹ چاہتے تھے تاکہ اسٹیشن ماسٹر کے علم میں یہ بات رہے کہ وہ کمپارٹمنٹ کراچی تک پولیس کے لیے ریزرو نہیں ہے۔ تھوڑی دیر بعد انسپکٹر تیزی سے چلتا ہوا 3 سپاہیوں کے ساتھ آیا۔ سید صاحب کے بیٹے کاشف سے مسکرا کر بولا، آخر تمہارے ابو مان ہی گئے، وہ ادھر اے سی کمپارٹمنٹ میں اسٹیشن ماسٹر کے ساتھ ہیں۔ آپ سب کی سیٹیں ہو گئی ہیں، فوراً چلیں ورنہ ٹرین چل پڑے گی۔ سپاہی ان سے پوچھ کر سامان اٹھانے لگے۔ سید صاحب کی بیگم، بیٹی اور دونوں بیٹے اپنے سامان اور سپاہیوں کے پیچھے چلتے ہوئے پلیٹ فارم پر اتر گئے۔ ایسے وقت میں ان کے بیٹے کاشف جاہ کو حیران و پریشان دیکھا۔ شاید اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اصول پسند ایماندار باپ
एसी पार्लर जैसे महंगे कंपार्टमेंट में सफ़र करेगा, लेकिन इसे सोचने समझने का ज़्यादा मौका नहीं मिला था। इंस्पेक्टर और सिपाही जल्दी कर रहे थे और फिर ट्रेन भी कुछ देर में चलने वाली थी। फिर वो चल पड़े। मैं खिड़की के पास बैठा हुआ गुजरते हुए प्लेटफॉर्म को देख रहा था। तब मैंने काशिफ़जा की वालिदा और बहन को प्लेटफॉर्म पर देखा। वो अपने सामान के पास खड़ी हुई थीं। प्लेटफॉर्म के एक हिस्से में काशिफ़जा तेज़ी से चलता हुआ इधर उधर यूं देखता हुआ जा रहा था जैसे किसी को तलाश कर रहा हो। फिर एक जगह सैयद आसिफ जा नजर आए। वो भी तेज़ी से चलते हुए अपनी बेगम और बेटे की तरफ जा रहे थे। मैंने गुजरती हुई ट्रेन की खिड़की से ये मनासिर देखे। इसके बाद फिल्म की तरह ये तमाम मनासिर गुजर गए। गाड़ी तेज़ रफ्तारी से दौड़ती हुई साहिवाल को पीछे छोड़ गई। वो ख़ानदान जो एसी पार्लर में सफ़र करने वाला था वो साहिवाल में रह गया था। मेरे सामने वाली जो सीटें खाली हो गई थीं वहाँ दूसरे मुसाफिर आकर बैठ गए। एक और मुसाफिर ने सैयद साहब को प्लेटफॉर्म पर देखा था। अपने साथी को मुखातिब करके कहा, अरे वो देखो, जज साहब तो उधर प्लेटफॉर्म पर हैं। दूसरे ने अपनी जगह से उठकर खिड़की से झांक कर देखा, फिर कहा था, हाँ मगर ये तो दूसरे कंपार्टमेंट में जा रहे थे, यहाँ क्यों उतर गए हैं? मैं भी यही सोच रहा था कि उन्होंने पूरी फैमिली के साथ सफ़र मुलतवी क्यों कर दिया है। थोड़ी देर बाद इंस्पेक्टर और गार्ड 2 सिपाहियों के साथ आ गए। इंस्पेक्टर अपनी सीट पर जाकर आराम से बैठ गया। सिपाही मुसाफिरों के पास जाकर कहने लगे, जिन लोगों ने किराया नहीं दिया है वो किराया निकालें। वो रसीद मांगने और कानून भगाने वाला बुढ़ा अब यहाँ नहीं आएगा। इनकी बातों से समझ में आ गया कि रिश्वत लेने वालों ने अपने रास्ते का कांटा साफ कर दिया है। ये सोचकर दिल को सदमा पहुँच रहा था। कंपार्टमेंट ईमान से खाली हो गया था। लोग किसी टिकट या रसीद के बगैर किराया अदा कर रहे थे। 2-4 मुसाफिरों ने दबी ज़बान से सैयद साहब के मुतालिक पूछा तो इन्हें डांट कर कहा गया कि किराया दो या अगले किसी भी छोटे स्टेशन पर उतार दिए जाओगे। मैं अचानक ही उठकर खड़ा हो गया। मेरी समझ में ये आ गया था कि मैं सच्चाई लिखता हूँ, लेकिन कभी कभी हालात के मुताबिक सच को भूल जाता हूँ। सैयद साहब की बात दिल को लग रही थी कि मैंने भी ज़रूरत के दबाव में आकर रिश्वत दी है, जबकि मुझे ज़रूरत से मजबूर नहीं होना चाहिए था। मैं तनख्वाह हूँ, मेरे साथ सिर्फ एक सफरी बैग है। मैं किसी बस या कोच में सफ़र कर सकता हूँ। मैंने अपना बैग उठाया, फिर गार्ड के पास आकर कहा, आप 150 रुपये वापस करें, मैं जा रहा हूँ। गार्ड ने मुझे चुभती हुई नज़रों से देखा। उसके साथ खड़े हुए सिपाही ने पूछा, तुमने किराया कब दिया था? मैंने दिया था, गार्ड साहब को याद रखना चाहिए। गार्ड हिचकिचा रहा था। सिपाही ने कहा, तुमने दिया होगा मगर वो वापस नहीं होगा। इस डब्बे में सफ़र करना है तो करो, वरना यहाँ से जाओ। बात समझ में आ गई। और ये तो सभी समझते हैं कि पुलिस की जेब में जाने वाली रकम कभी वापस नहीं मिलती। इस वक्त गाड़ी की रफ्तार सुस्त हो रही थी। आगे रेल की पटरी की मरम्मत हो रही थी। ट्रेन रुक गई। मैं कंपार्टमेंट में से उतर गया। चंद कदम के फासले पर रेलवे फाटक था। मैंने उधर जाने से पहले देखा, एक और मुसाफिर उतर गया था। उसने मुझे देखकर कहा, मेरी वालदा अस्पताल में है। बड़े मियाँ की ये बात दिल को लग रही है कि मैं माँ की सेहतमंदी के लिए दुआएं मांग रहा हूँ, मगर रिश्वत भी दे रहा हूँ। कोई भी चीज़ लानत के साथ हो तो दुआएं कबूल नहीं होती। मैंने कहा, हम अक्सर बेख्याली में या उजलत में इखलाक और तहज़ीब के ख़िलाफ़ अमल करते हैं। बाद में एहसास होता है तो पछताते हैं या फिर डिटाई से कहते हैं कि कोई बात नहीं, सब चलता है। सब चलना नहीं चाहिए। चलने वाले अमल को चलना और रुकने वाले अमल को रुकना चाहिए। सच को एक सड़क की तरह आगे जाना और झूठ को एक गड्ढे की तरह एक ही जगह ठहर जाना चाहिए। जिसे गिरना हो गिरे, जिसे बढ़ना हो वो गड्ढे से कतरा कर बढ़े। ट्रेन आहिस्ता आहिस्ता फिर चल पड़ी। हमने देखा 3 औरतें 2 बच्चों के साथ उतर गई थीं। उन्होंने भी सफ़र थोड़ी देर के लिए मुलतवी कर दिया था। इनके पास कुछ ज़्यादा सामान था। हमने पास आकर इनका सामान उठाने में मदद की। मैंने कहा, आप यहाँ छोटे बच्चों के साथ उतर गई हैं।
پتہ نہیں ادھر سے بسیں گزرتی ہیں یا نہیں۔ دوسرے مسافر نے کہا، مجھے پتہ ہے کہ یہ ریلوے پھاٹک والی سڑک آگے جا کر ہائی وے سے ملتی ہے، ہمیں کوئی بس یا کوچ مل جائے گی۔ ایک خاتون نے کہا، میں نے تو یہ سوچا ہی نہیں کہ آگے کیا ہوگا، بس ان بزرگ کی باتوں سے خوف خدا ہوا اور اپنے عمل میں شرمندگی ہوئی، اس لیے ٹرین چھوڑ دی۔ ان میں ایک نواب شاہ اور دوسری 2 خواتین رحیم یار خان جانے والی تھیں۔ ان کے ایمان اور حوصلے قابل تعریف اور قابل تقلید تھا کہ ان کے ساتھ کوئی مرد نہیں تھا، آگے سفر کی سہولت کا کوئی علم نہیں تھا، پھر بھی وہ رشوت دینے اور لینے والوں کا قافلہ چھوڑ آئی تھیں۔ سپاہی کبھی میدان نہیں چھوڑتے، ہمیں بھی اچھائی کی خاطر بروں سے لڑنا چاہیے تھا، لیکن ہم نے اس لیے میدان چھوڑا کہ ہم بے ہتھیار سپاہی تھے اور وہ لوگ ناجائز اختیارات کے ہتھیاروں سے لیس تھے۔ گارڈ یا چیکر کو یہ اختیار تھا کہ جسے چاہتے کرائے کی رسید دیتے، نہ چاہتے تو نہ دیتے۔ نہ دینے کے اختیار کو پولیس والوں نے مضبوط بنایا۔ ان کا فرض چوروں کو پکڑنا تھا، مگر انہوں نے چوروں کی پشت پناہی کی اور احتساب کرنے والے جج کو دودھ کی مکھی سمجھ کر نکال پھینکا۔ انہیں یہ اندیشہ نہیں تھا کہ وہ جج بعد میں ان کے خلاف کارروائی کرے گا تو ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہوگا۔ گواہیاں دینے والے مسافر اپنی اپنی منزل پر پہنچ کر لاپتہ ہو جائیں گے۔ میرے ساتھ کمپارٹمنٹ میں سے اترنے والے 4 مسافر جج کی حمایت میں بولیں گے تو عدالت میں ہماری گواہیوں کو مؤثر اور قابل قبول ہونا چاہیے، کیونکہ ہم ایک انصاف کرنے والے کے حق میں بولیں گے۔ اگرچہ ہمارے ملک میں ہماری عدالتوں میں دھاندلیاں ہوتی ہیں، قاتل اور دیگر بدترین مجرم رہا کر دیے جاتے ہیں، لیکن موجودہ کیس ایک دیانتدار جج کا تھا۔ عام آدمی سے انصاف نہ ہوتا ہو، لیکن عدالت میں انصاف کرنے والے ایک معزز جج سے تو ناانصافی نہیں ہو سکے گی۔ ریلوے پھاٹک کھولنے اور بند کرنے والا ملازم قریب ہی ایک کچے مکان میں رہتا تھا۔ ہم اس مکان کے سامنے ایک سایہ دار درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گئے۔ ملازم نے بتایا کہ تھوڑی دیر میں کوئی بس آئے گی، ہم اس میں ہائی وے تک جا سکیں گے۔ میں نے اپنے ہمسفر ساتھی اور خواتین سے کہا، سید صاحب جج ہیں، وہ انسپکٹر اور گارڈ کے خلاف ضرور قانونی کارروائی کریں گے، ایسے میں ہم چشمدید گواہ ہیں، ان کے کام آ سکتے ہیں، کراچی پہنچ کر ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ وہ سب سوچ میں پڑ گئے۔ پھر ہمسفر ساتھی نے کہا، میں کتب فروش ہوں، لاہور کے اردو بازار میں ایک چھوٹی سی دکان ہے، امی کراچی میں بڑے بھائی کے ساتھ رہتی ہیں، ان کی بیماری نے مجبور کیا کہ میں 1 ہفتے کے لیے دکان بند کر کے امی کی خدمت کرنے جاؤں۔ میں سید صاحب سے کام آنے کے لیے مزید 1-2 ہفتے قیام کر سکتا ہوں، لیکن وہ ایک ذرا توقف سے بولا، عدالتی معاملات پیچیدہ ہوتے جاتے ہیں، لمبی لمبی پیشیاں بھگتنی پڑتی ہیں، وہ ایک محترم جج ہیں، اگر 1-2 پیشیوں میں انصاف ہو جائے گا تو اچھی بات ہے، ورنہ ہر پیشی میں لاہور سے کراچی آنا محال ہوگا۔ خاتون نے کہا، میں اپنے میاں اور بچوں کے ساتھ نواب شاہ میں رہتی ہوں، کراچی میں ہمارے ایک عزیز ہیں، میں جج صاحب سے تعاون کرنے کے لیے کراچی جا سکتی ہوں، لیکن یہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ مقدمہ طویل ہوگا تو کسی عزیز کے ہاں کتنے عرصے تک مہمان بن کر یا بوجھ بن کر رہ سکوں گی۔ دوسری 2 خواتین نے بتایا کہ وہ رحیم یار خان میں رہتی ہیں اور کراچی ان کے لیے قطعی اجنبی شہر ہے۔ اگرچہ ہم سب اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے والوں میں سے تھے اور ہم جائز راستہ اختیار کرنے کے لیے ٹرین سے اتر آئے تھے، لیکن اس کے بعد کے حالات ایسے تھے کہ ایک ایماندار اور سچے شخص کے مقدمے میں اس سے تعاون نہیں کر سکتے تھے۔ ہم ایک بس میں سوار ہو کر ہائی وے کے ایک اسٹاپ تک پہنچے، وہاں سے دور بس میں اپنی اپنی منزل کی سمت روانہ ہوئے۔ میں مستقل کراچی میں رہتا ہوں، اس لیے طے کر لیا کہ وہاں پہنچ کر سید صاحب سے ملاقات کروں گا، اگر وہ اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی کے خلاف قانونی کارروائی کرنا چاہیں گے تو میں ان سے تعاون کروں گا۔ میں دوسرے دن کراچی پہنچا، رات کو ٹی وی دیکھنے کے لیے آرام سے صوفے پر بیٹھا، لیکن خبرنامے کے دوران ایک دم سے سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ ٹی وی پر اس ٹرین کے حادثے کی خبر سنائی جا رہی تھی جس پر میں سفر کر رہا تھا۔
कहीं भी कोई हादसा पेश आए, सरकारी ज़राए से ज़ख्मियों और मरने वालों की तादाद बहुत कम बताई जाती है। इस खबरनामे में भी तादाद कम बताई जा रही थी, लेकिन स्क्रीन पर ट्रेन के हादसे का जो मंजर दिखाया जा रहा था, इससे ज़ाहिर था कि मुसाफिर काफ़ी तादाद में लुक़्मा अजल बन चुके हैं और ज़ख्मी बेशुमार हुए होंगे। मैं सैयद साहब के साथ जिस कंपार्टमेंट में था, वो ट्रेन की पहली बोगी थी और वो इस बुरी तरह टूट फूट गई थी कि इसके अंदर शायद ही कोई सही सलामत रहा होगा। मौत लाजमी हुई होगी और जो लोग बचे होंगे वो ज़ख्मों से चूर होंगे। दूसरे दिन के अखबारात से मज़ीद तफसीलात मालूम हुई कि ट्रेन की पहली बोगी को ही ज़्यादा नुकसान पहुंचा था और इसके 25 मुसाफिर मारे गए थे और बेशुमार ज़ख्मी हुए थे। मैं और मेरे साथ ट्रेन से उतरने वाले वो 4 मुसाफिर और इनके बच्चे गोया मौत की ट्रेन में सफ़र कर रहे थे। हमने गुमराही को छोड़कर रास्ते को अपनाया तो अब अपने अपने घरों में जिंदा सलामत बैठे हुए थे और जिन्होंने बेईमानी से सफ़र जारी रखा था वो मर चुके थे या माजूर हो चुके थे। तब मुझे क्या कहा सुनाई दिया। मैंने खला में तकते हुए वो हंसी सुनी और फिर कहा, अच्छा तो अजल नवाज तुम हो? हाँ मैं हूँ। तुम्हें मुबारकबाद दे रहा हूँ कि बाल बाल बच गए। खामखा मुबारकबाद दे रहे हो, तुम अच्छी तरह जानते हो मेरी मौत का वक्त नहीं आया था। आया होता तो तुम मुझे ज़िंदा न छोड़ते और इन्हें भी ज़िंदा न छोड़ता जो तुम्हारे साथ ट्रेन से उतर गए थे। ऐसा तो कभी नहीं होता कि ट्रेन के सफ़र में या ज़िंदगी के सफ़र में सिर्फ बेईमान हलाक होते हों और ईमानदार किसी हादसे से न मरते हों। मौत सबके लिए है, बेईमान के लिए भी और ईमानदार के लिए भी। कोई जिया है यहाँ नंगे ज़िंदगी बनकर, किसी को मौत अता कर गई वक़ारे हयात। ख़ात्मा सबके लिए है और सबको ये सोचना और तय करना होता है कि वो किन राहों से गुज़रकर अपने ख़ात्मे तक पहुँचेंगे। बहरहाल इस तमीद के बाद सुनो कि इंसाफ के तकाज़े पूरे करने वाला वो जज किन खारज़ार राहों से गुज़र रहा है। फिर अजल नवाज इस मुंसिफ सैयद आसिफ जाकिर रुदात सुनाने लगा। सैयद साहब की दयानतदारी से इनकी बीवी बच्चे भी बेजार और नाला थे। इनकी महदूद तनख्वाह में तंगी से गुजारा करते करते तंग आ गए थे। आसमान से बातें करने वाली महंगाई के इस दौर में एक सेशन जज की माहाना तनख्वाह 4,500 रुपये थी, जिसमें वो 1,500 रुपये मकान का किराया अदा करते थे। बाकी 3,000 राशन, कपड़ा, बच्चों की तालीम और दुख बीमारी में ऐसे खर्च होते थे कि किसी वक्त दाल रोटी भी नसीब नहीं होती है। बाहर का कोई शख्स ये यकीन नहीं कर सकता था कि इनके घर की 4 दीवारी में कभी कभी फाके भी होते हैं। ग्रेड 18 और 19 की तनख्वाह में 2 वक्त की रोटियां और रोज़मर्रा की ज़रूरियात पूरी नहीं होती। सैयद साहब भी इसी ग्रेड में थे। वो चाहते तो माहाना 4,500 की जगह लाखों रुपए कमा सकते थे। इनकी अदालत में जो अर्दली खड़ा रहता था वो रोज़ाना 1,500 रिश्वत की कमाई ले जाता होगा, लेकिन वो रिश्वत का नाम सुनकर लाखौल पड़ते थे। इब्तिदा में इनके पास नोटों से भरे हुए लिफाफे आए। उन्होंने लिफाफों को ठुकरा दिया तो ब्रीफ केस में नोटों की कट्टियाँ आईं। उन्होंने रिश्वत देने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयों की धमकियाँ दीं। इसके बाद ये सिलसिला बंद हो गया, लेकिन कुछ ऐसे संगीन मुकदमात होते थे कि मुजरिमों की रिहाई के लिए ऊपर से एकामात आते थे और वह जवाब में कहते थे, मुलाजमत छोड़ दूंगा मगर इंसाफ नहीं छोड़ूंगा। हर आने जाने वाली सूबाई हुकूमत को इनकी सच्चाई और दीनदारी की रिपोर्ट मिलती रहती थी। दूसरे लफ्ज़ों में पुलिस और इंतज़ामिया की शिकायत पहुंचती रहती थीं। इसके बावजूद इनकी मुलाजमत अब तक सलामत थी। इन्हें किसी दूसरे शोबे में ट्रांसफ़र नहीं किया गया था, लेकिन दूसरा तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता था। ऐसा मुकदमा जिसमें हुकूमती पार्टी का कोई बंदा मुलविस हो या किसी बड़े बासर शख्स का मामला हो, तो ऐसे मुकदमात को सैयद साहब की अदालत में पहुंचने ही नहीं दिया जाता था। और अगर कोई मुकदमा ऐसा हो जो सैयद साहब के तेवर से संगीन नौइयत का हामिल होने वाला हो, तो इसे मुख्तलिफ हीलों बहानों से दूसरी अदालत के जज के पास मुंतकिल कर दिया जाता था। सैयद साहब खुद ये चाहते थे कि इनकी अदालत में किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले मुजरिम का मुकदमा न आए,
لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا تھا کہ کسی قتل یا ڈکیتی کا مقدمہ ان کی عدالت میں زیر سماعت رہتا۔ اسی دوران حکومت بدل جاتی۔ پتہ چلتا کہ اس مقدمے کا ملزم جو قاتل ثابت ہونے والا ہے وہ نئی حکومت کا بندہ ہے، لہٰذا مقدمے کو کمزور بنا کر اسے رہا کرانا ہے، اور یہ سید صاحب کی عدالت میں ممکن نہیں ہے۔ تب انہیں مختلف طرح سے دھمکیاں دی جاتی تھیں، انہیں طرح طرح سے سمجھایا منایا بھی جاتا تھا، لیکن وہ انصاف کی کرسی پر بیٹھ کر سیاہ کو سفید کہنے پر راضی نہیں ہوتے تھے۔ آخر اس مقدمے کو کسی طرح دوسری عدالت کے کمرے میں پہنچا دیا جاتا تھا۔ وہ برسوں سے انصاف کے تقاضے پورے کرتے آ رہے تھے۔ جب صوبائی حکومت کو، انتظامیہ کو، پولیس اور کمشنر وغیرہ کو، محلے والوں اور رشتہ داروں کو یہ مکمل یقین ہو گیا کہ وہ عدالت میں کسی سے رعایت نہیں کرتے ہیں، تو انہوں نے انہیں ایک احمق مولوی جج تسلیم کر کے ان سے منہ پھیر لیا۔ ان کے چچا زاد بھائی کا بیٹا صفدر ایک واردات میں گرفتار ہوا تھا۔ مقدمہ ان کی عدالت میں آیا تھا۔ تمام رشتہ داروں کو یقین تھا کہ چچا کی عدالت میں بھتیجا تمام الزامات سے بری ہو جائے گا، لیکن ثبوت اور گواہوں کے ذریعے صفدر مجرم ثابت ہوا۔ سید صاحب نے اسے 1 برس قید بامشقت اور 50,000 روپے جرمانے کی سزا سنا دی۔ دوسرے کام آئیں یا نہ آئیں، رشتہ دار برے وقت میں ایک دوسرے کے کام آتے ہیں، اور اگر کام نہ آئیں تو پھر رشتہ داری کیسی؟ بھینس کا گوبر بھی اپلے تھاپنے اور چولہا جلانے کے کام آتا ہے۔ سید صاحب تو گوبر سے بھی گئے گزرے ہو گئے۔ تمام رشتہ داروں نے ان کے دروازے پر آنا چھوڑ دیا۔ ان کی بیگم صفیہ پوچھتی تھیں، ہم کیسی زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا ہماری دکھ بیماری میں کام آنے والا کوئی اس دنیا میں نہیں ہے؟ اللہ ہے کیا؟ جس گھر میں اللہ ہوتا ہے وہاں مہینے کے آخر میں فاقے ہوتے ہیں؟ نہیں صفیہ، ایمان کی آزمائش ہوتی ہے۔ یہ آزمائش کیا صرف ہمارے لیے ہے؟ کیا آپ نے حساب کیا ہے کہ ہماری بیٹی سائمہ 28 برس کی ہو گئی ہے اور آج تک کوئی اس کا رشتہ مانگنے نہیں آیا؟ اللہ کو منظور ہوگا تو ہماری سائمہ دلہن بنے گی۔ کیسے بنے گی؟ آپ نے تمام رشتہ داروں کو دشمن بنا رکھا ہے۔ خاندان میں تو رشتہ ہونے سے رہا، باہر والے جانتے ہیں کہ آپ کی بندھی بندائی تنخواہ ہے۔ ہمارے بدن کے پرانے سوتی کپڑے اور کباڑیے سے خریدا ہوا فرنیچر بتاتا ہے کہ آپ کی اوپری آمدنی نہیں ہے۔ آپ بیٹی کو جہیز تو کیا دیں گے؟ شاید براتیوں کو کھلا بھی نہیں سکیں گے۔ ایسے وقت وہ سر جھکا کر آنکھیں بند کر لیتے تھے اور دعا مانگتے تھے، یا اللہ میری جوان بیٹی کی عزت رکھ لے۔ بہت وقت گزر گیا ہے، بہت عمر ہو گئی ہے، اسے دیکھتا ہوں تو سر جھک جاتا ہے۔ بیٹی اور پہاڑ کو سر اٹھا کر دیکھو تو گردن دکھنے لگتی ہے۔ بڑا بیٹا کاشف 25 برس کا تھا۔ وہ اسے اپنی طرح وکیل اور جج بنانا چاہتے تھے، لیکن 10 جماعتوں سے زیادہ نہ پڑھا سکے۔ آگے تعلیم اتنی مہنگی تھی کہ موجودہ تنخواہ اس کی متحمل نہیں تھی۔ کاشف جان نے سوچا بچوں کو ٹیوشن پڑھا کر اپنی تعلیم جاری رکھے۔ گلشن سوسائٹی اور ڈیفنس کے علاقوں میں ایک بچے کو پڑھانے کے خرچات 2000 روپے مل جاتے ہیں۔ ایک کوٹھی کے مالک کو جب یہ معلوم ہوا کہ وہ ایک معزز جج سید آصف جاں کا بیٹا ہے تو اس نے کہا، میرے 2 بچوں کو پڑھاؤ، ماہانہ 3000 روپے دوں گا، اور ایک چھوٹا سا کام ہے وہ اپنے ابو سے کرا دو تو میری ایک مشکل آسان ہو جائے گی۔ آپ فرمائیں کام کیا ہے؟ ہمارا باورچی ایک بنگالی ہے، ایک بار تھانے والوں نے اسے پکڑ لیا تھا۔ اسے کہہ رہے تھے کہ بنگلہ دیش سے آئے ہو تو پاسپورٹ دکھاؤ اور پاکستانی ہو تو ڈومیسائل پیش کرو۔ میں رشوت دے کر اسے چھڑا لایا تھا، لیکن آئندہ وہ پھر کسی تھانے میں پکڑا جائے گا۔ اگر تم اس کا ڈومیسائل فارم پر کر کے اپنے ابو کے دستخط کرا لو تو اس بیچارے کو پاکستانی شہریت مل جائے گی، پھر کوئی پولیس والا اسے پریشان نہیں کرے گا۔ اس نے وعدہ کر لیا کہ یہ کام ہو جائے گا، مگر اپنے باپ کے مزاج سے بھی واقف تھا۔ امید نہیں تھی کہ ابو اس چھوٹے سے کام کے لیے راضی ہو جائیں گے۔ اس نے گھر آ کر پہلے اپنی ماں سے اس سلسلے میں بات کی، پھر ماں بیٹے سید صاحب کے کمرے میں آئے۔ بیگم نے کہا، ایک خوشخبری ہے، ہمارے کاشف کو ٹیوشن پڑھانے کے ماہانہ 3000 روپے ملا کریں گے۔ 3000 روپے؟ انہوں نے حیرانی سے پوچھا، کتنے بچوں کو پڑھاؤ گے؟ صرف 2 بچوں کو روزانہ 2 گھنٹے پڑھایا کروں گا۔
वो डिफेंस में रहते हैं। हाँ, वो कोठी वाले इतनी रकम दे सकते हैं। सच पूछो तो इन बड़े लोगों ने ही तालीम को महंगा कर दिया है। इन बड़े लोगों के नक्शे कदम पर चलते हुए छोटे इलाकों में इंग्लिश मीडियम स्कूल खुल गए हैं, जबकि इन स्कूलों में पढ़ाने वाले टीचर अंग्रेज़ी बोल नहीं पाते और ट्यूशन पढ़ाने वाले एक बच्चे के 500 रुपये मांगते हैं। सफिया बेगम ने कहा, आप पढ़ने और पढ़ाने वालों के पीछे पड़ गए हैं। मैं कुछ और कहने आई हूँ। ज़रूर कहो, मगर ये सोचो कि हम महंगाई के बायस काशिफ को 10 जमातों से आगे न पढ़ा सके और अब यही काशिफ 2 बच्चों के 3,000 रुपये लिया करेगा। तालीम इतनी महंगी होती जाएगी तो क्या हमारी आइंदा नस्ल 2 हर्फ भी पढ़ सकेगी? खुदा के लिए आप इस नस्ल के बारे में सोचें जो आपके सामने है। काशिफ को 3,000 मिला करेंगे तो हम एक आध बरस में साइमा का पूरा जहेज तैयार कर लेंगे। वो सर झुकाकर सोचने लगे। एक छोटा बेटा आरिफ जा था, इसके स्कूल के अखराजात बड़ी मुश्किल से पूरे होते थे। वाकई ये खुशखबरी थी कि जवान बेटा कमाने के लायक हो गया था। 3,000 रुपये की इजाफी आमदनी से आरिफ की तालीम भी जारी रहती और साइमा का जहेज भी तैयार होता रहता। उन्होंने सर हिलाकर कहा, मुझे खुशी हो रही है, तुम मेरा दायां बाजू बन गए हो। अब्बू, आपकी दुआओं से मुझे ट्यूशन पढ़ाने के लिए और 2-4 बच्चे मिल जाएंगे। अल्लाह ने चाहा तो माहाना आमदनी में इजाफा होता रहेगा। आप मेरा एक छोटा सा काम कर दें। ज़रूर करूँगा बेटे, बोलो क्या चाहते हो? एक शख्स का डोमिसाइल बनाना है ताकि वो बाकायदा पाकिस्तानी शहरी कहलाए। ये कौन सी बड़ी बात है? इसका पैदाइशी सर्टिफिकेट और फॉर्म पुर करके ले आओ, मैं दस्तखत कर दूँगा। इसका बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, वो बांग्लादेश से आया है। जहाँ मैं ट्यूशन पढ़ाने जाऊँगा वहाँ वो बंगाली बावर्ची का काम करता है। सैयद साहब पुरानी कुर्सी से टेक लगाए हुए थे, सीधे बैठ गए। फिर पूछा, क्या तुम नहीं जानते कि ये बंगाली गैर कानूनी तौर पर सरहद पार करके पाकिस्तान आए हैं? जानता हूँ, मगर इसे यहाँ की शहरियत मिल जाएगी तो इसकी आमद गैर कानूनी नहीं रहेगी। इसे पुलिस वाले परेशान नहीं करेंगे। तुमने ये कैसे सोच लिया कि भारतीय सरहद पार करके आने वाले एक मुजरिम को मैं एक कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दूंगा? वो मुजरिम नहीं है, एक सीधा साधा सा बंगाली रोज़गार के लिए अपना मुल्क छोड़कर यहाँ आया है, इज़्ज़त से हलाल रोज़ी हासिल कर रहा है। क्या आप नहीं चाहते कि एक शरीफ आदमी रिज़्क़ हलाल हासिल करे? बेटे, मुझसे इसके सिर्फ इस अमल की बात करो जिसका ताल्लुक़ कानून से है। यहाँ इसकी आमद गैर कानूनी है। मेरे दस्तखत से इसे कभी पाकिस्तानी शहरियत नहीं मिलेगी। सफ़िया बेगम ने जलकर कहा, आप कैसे बाप हैं? बेटे की 3,000 की आमदनी को लात मार रहे हैं। बेगम, मैं समझ रहा था कि मेरे बेटे की तालीमी काबिलियत देखकर बच्चों का ट्यूटर बनाया जा रहा है, मगर वो कोठी वाला एक गैर कानूनी काम मुझसे कराने के 3,000 दे रहा है। कुछ भी हो, आपके एक दस्तखत से बेटे को माहाना 3,000 मिलेंगे। हमारे दिल-दर्द दूर हो जाएंगे। क्या आपको बेटी पहाड़ नहीं लगती है? बेटी की शादी, बेटे का रोज़गार, छोटे बेटे की तालीम, हमारी मोहताजी, माशरे में हमारी कमतरी और ऐसे ही कितने दुखड़े तुम रोती रहती हो। दूसरे लफ्ज़ों में, तुम अपने आंसुओं से तरगीब देती हो कि मैं अपनी रविश बदल दूं, मगर कैसे बदलूं? सैयद साहब ने एक ज़रा तवक्कुफ़ से कहा, तुम सब ने और अदालत में एक दुनिया ने देखा है कि मैं आखिरी फैसले के कागज़ पर दस्तखत करते वक्त 2 उंगलियों से कलम पकड़ता हूँ। मेरा कलम एक अंगूठे और एक कलमे की उंगलियों के दरमियान होता है। जब मैं नमाज में अतहियात पढ़ने के दौरान ला इलाहा इल्लल्लाह कहते वक्त कलमे की उंगली अपने रब की तरफ उठा रहा होता हूँ, तो इस उंगली के साए में आने वाले कलम से कभी किसी गलत कागज़ पर दस्तखत नहीं करूँगा और न ही मरते दम तक करता रहूँगा। माँ बेटे को चुप सी लग गई। इनकी खामोशी का मतलब ये नहीं था कि वह सैयद साहब की ईमान अफरोज़ मुदल्लिल गुफ्तगू से मुतासिर हो गए थे। वो भला क्या मुतासिर होते? बरसों से इनकी ईमानदारी के नतीजे में दुख बीमारियां झेलते आ रहे थे। इनमें से कोई बीमार पड़ता तो इसका इलाज सरकारी अस्पताल में होता था। वो बाज़ार की महंगी दवाइयाँ नहीं खरीद सकते थे।
اسپتال کا ایک ڈاکٹر ایک بار اسقاط حمل کرنے کے جرم میں پکڑا گیا تھا اور سید صاحب اسے سزا سنانے میں کوئی رعایت نہیں کی تھی۔ تب سے ڈاکٹروں نے سمجھ لیا تھا کہ آئندہ بھی کسی ڈاکٹر سے کوئی غلطی ہوگی تو جج صاحب سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ اس لیے وہ یا ان کی بیوی بچے کبھی علاج کے لیے اسپتال جاتے تو ڈاکٹر بڑی بے رخی سے پیش آتے تھے۔ اسپتال کی سستی دوائیوں کے علاوہ بازار کی مہنگی دوائیاں ضرور لکھ دیتے تھے۔ یوں سید صاحب کو اپنے اسپتال کی عدالت میں سزائیں دیتے تھے۔ صفیہ بیگم اپنے میاں کا صاف اور کھرا جواب سن کر روتی ہوئی چلی گئیں۔ کاشف کے کلیجے پر گھوسے لگ رہے تھے کیونکہ باپ ماہانہ 3000 روپے کی آمدنی کو خاک میں ملا رہا تھا۔ وہ کیسا دشمن باپ تھا کہ بیٹے کو روزگار سے لگتے اور بیٹی کو سہاگ کی مہندی رچاتے نہیں دیکھ سکتا تھا، اور ان کی ماں کو برسوں سے خون کے آنسو رلا رہا تھا۔ وہ جوان بیٹا باپ سے نفرت محسوس کرتا تھا، لیکن نفرت کے اظہار کو گستاخی سمجھ کر خاموش رہتا تھا۔ صفیہ بیگم کو اپنے شوہر پر بہت غصہ آتا تھا اور ایسے وقت محسوس ہوتا تھا کہ شوہر پر نہیں، ایمان اور سچائی پر غصہ آ رہا ہے، اور دیانتداری ان سب کے سروں پر ایک بھاری پتھر کی طرح رکھی ہوئی ہے۔ اکثر لڑکیاں اپنے باپ کو آئیڈیل بناتی ہیں، اپنے عاشقوں یا شوہروں میں باپ کی جھلک دیکھتی ہیں، لیکن صائمہ دعائیں مانگتی تھی کہ اسے باپ جیسا دیانتدار شوہر نہ ملے، اور اگر ایسا ہی ملنا ہے تو وہ دولہا بن کر آنے سے پہلے مر جائے۔ جب شوہر بھی ایسا ہی ہوگا تو باپ کا گھر کیا برا ہے۔ فی زمانہ نیک نامی کی کسوٹی بدل گئی ہے۔ کوئی سچ بول کر اور پورا تول کر نیک نام نہیں رہ سکتا، بلکہ وہ اپنے دشمنوں کی تعداد بڑھا لیتا ہے۔ گھر کی چار دیواری کے اندر سید صاحب کے محبت اور خون کے رشتے ان سے اندر ہی اندر متنفر تھے یا پھر ان سے بیزار تھے۔ باہر وہ تمام لوگ ان کے دشمن تھے جن کے خلاف وہ مقدمات کے فیصلے سناتے رہے تھے۔ جس علاقے میں ان کی رہائش تھی وہاں بڑے بڑے سیاستدان اور بڑے بااثر افراد بھی رہتے تھے، لیکن کبھی کسی سے پوچھتے بھی نہیں تھے کہ سید صاحب کس حال میں ہیں۔ وہ لوگ ہنستے ہوئے کہتے تھے، سیاستدان کے لیے ایک ایک ووٹ قیمتی ہوتا ہے، لیکن الیکشن جیتنے کے لیے سید آصف جاں کا ووٹ کبھی حاصل نہیں کرنا چاہیے۔ ان کے ووٹ میں بھی ایمانداری کے جراثیم ہوں گے، یوں سیاست کو ایمان کی بیماری لگ جائے گی۔ وہ سید آصف جاں عجیب آزاد مرد تھا، اپنے حال میں مست رہتا تھا۔ ان کے سر سے ایمان کا نشہ کبھی اترتا ہی نہیں تھا۔ یہ نشہ اس وقت دگنا ہو جاتا تھا جب بااثر افراد کے ہاتھوں لٹے ہوئے مظلوم انصاف پانے ان کے پاس آتے تھے، انہیں سلام کرنے ان کے دروازے پر آتے تھے اور انہیں اللہ والا سمجھتے تھے۔ ایسا ہی ایک جوان اپنی ماں کے ساتھ ان کے دروازے پر آیا۔ انہوں نے دستک سن کر دروازہ کھولا۔ جوان انہیں دیکھتے ہی قدموں میں جھک گیا۔ انہوں نے اسے قدموں سے اٹھاتے ہوئے پوچھا، میاں صاحبزادے، اتنی عقیدت کس لیے ہے؟ تم کون ہو؟ جناب عالی، میرا نام محمد قاسم ہے۔ آپ نے رمضان گوٹ کی زمینوں کے سلسلے میں مجھے میرا حق دلایا تھا۔ میرا بڑا بھائی قائم علی مجھے پاگل ثابت کر کے پاگل خانے بھیجنا چاہتا تھا اور میرے حصے کی زمینوں پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ ہاں، یاد آیا، میں نے فیصلہ سنایا تھا کہ تم پاگل نہیں ہو، تم ایک نارمل اور سمجھدار جوان ہو۔ قاسم علی کی ماں نے کہا، جج صاحب، ہم آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولیں گے۔ اس میں احسان کی کیا بات ہے؟ میں نے آپ کے بیٹے کی تمام میڈیکل رپورٹس دیکھنے اور پڑھنے کے بعد مطمئن ہو کر انصاف کا تقاضا پورا کیا ہے۔ بہن، آپ اندر تشریف لائیں۔ وہ انہیں اس کمرے میں لے آئے جہاں کباڑیے سے خریدا ہوا پرانا فرنیچر تھا۔ انہوں نے صفیہ بیگم سے قاسم علی کی ماں کا تعارف کرایا۔ قاسم علی کی ماں نے کہا، جج صاحب، میں نے سنا ہے کہ آپ کسی سے کچھ نہیں لیتے بلکہ دوسروں کو دیتے ہیں۔ میں بھی ایک ضرورت سے مجبور ہو کر کچھ مانگنے آئی ہوں۔ میں بھلا آپ کو کیا دے سکتا ہوں؟ میری اوقات ہی کیا ہے، پھر بھی آپ کی ضرورت پوری کرنے کی کوشش کروں گا۔ خاتون نے کہا، میں آپ کی بیٹی صائمہ کا رشتہ اپنے قاسم کے لیے مانگنے آئی ہوں۔ صفیہ بیگم اور سید صاحب نے چونک کر انہیں دیکھا۔ وہ کسی گہری یا معمولی واقفیت کے بغیر ہی رشتہ مانگنے آئے تھے۔
خاتون نے کہا، آپ ہمارے بارے میں کچھ نہ جاننے کے باوجود اتنا جانتے ہیں کہ میرا بیٹا قاسم ایک نارمل اور شریف نوجوان ہے۔ آپ کے عدالتی فیصلے نے اس کی شرافت اور نیک نامی کی تصدیق کی ہے۔ صفیہ بیگم نے کہا، آپ درست فرماتی ہیں، لیکن آپ نے ہماری بیٹی کو دیکھا نہیں ہے، کچھ دیکھے سنے بغیر اسے بہو بنانا چاہتی ہیں۔ بہن، باپ کو دیکھنے اور سمجھنے کے بعد پھر اور کیا رہ جاتا ہے؟ آپ کی صاحبزادی نے سید صاحب جیسے نیک اور صالح منصف کے سائے میں پرورش پائی ہے، وہ جیسی بھی ہوگی میرے بیٹے کے لیے بہترین شریک حیات ثابت ہوگی۔ پھر بھی آپ اجازت دیں گی تو صاحبزادی کو ابھی ایک نظر دیکھ لوں گی، اس سے تھوڑی گفتگو کر لوں گی۔ سید صاحب سوچ میں پڑ گئے۔ خاتون نے کہا، میں چاہوں گی کہ آپ پہلے رمضان کو اٹھا کر ہمارے متعلق معلومات حاصل کر لیں، جب اطمینان ہو جائے تو میری مراد پوری کر دیں۔ سید صاحب اور صفیہ بیگم نے دوسرے کمرے میں آ کر مشورہ کیا۔ ان کے لیے یہ خوشی کی بات تھی کہ جب سے رشتہ داروں نے ان کا بائیکاٹ کیا تھا تب سے پہلی بار کوئی ان کی بیٹی کو مانگنے آیا تھا۔ سید صاحب نے کہا، لڑکا تو اچھا ہے لیکن ہماری بیٹی کی عمر اس سے کچھ زیادہ ہوگی۔ صفیہ بیگم نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا، آپ کو خدا کا واسطہ دیتی ہوں، آپ انہیں سائمہ کی عمر نہ بتائیں، بلکہ آپ عمر کا کوئی ذکر ہی نہ کریں۔ لیکن لڑکے والے پوچھتے ہیں، پھر نکاح نامے میں دلہن کی بھی عمر لکھی جاتی ہے۔ تم جانتی ہو، نہ میں جھوٹ بولتا ہوں اور نہ جھوٹ لکھتا ہوں۔ صفیہ بیگم کا سر چکرانے لگا۔ یا اللہ، مجھے بے ایمانوں کی دنیا میں پیدا کیا ہے تو ایماندار شوہر کیوں دیا ہے؟ یا اللہ، میری بیٹی کی قسمت پھوٹنے نہ دے، اس کی دلہن بن کر جانے تک سید صاحب کو گونگا، بہرا اور خطوں سے اپاہج بنا دے، تاکہ یہ سچ لکھ سکیں، نہ بول سکیں اور نہ سن سکیں۔ کوئی محبت اور وفا کرنے والی بیوی اپنے شوہر کے لیے ایسا سوچتی نہیں ہوگی، مگر میں کیا کروں؟ انہیں کیسے سمجھاؤں کہ ایک بار، صرف ایک بار مصلحتاً جھوٹ بولتے ہیں؟ وہ بولی، آپ میری ایک بات مان لیں، بیٹی کے معاملے سے آپ الگ رہیں، اس کے رشتے کی بات میں کروں گی، شادی کے سارے معاملات میں طے کروں گی، جب لڑکے والے آئیں گے آپ گھر سے باہر چلے جایا کریں گے۔ تم مجھے یہ درس دے رہی ہو کہ میں اپنے گھر میں ایک جھوٹ کو جاری رکھنے پر چشم پوشی کروں؟ صفیہ بیگم رو پڑیں، غصے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئیں، پاؤں پٹکتی ہوئی دوسرے کمرے میں آئیں۔ پھر قاسم کی ماں سے کہا، آپ کس گھر میں رشتہ مانگنے آئی ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری بیٹی 28 برس کی ہو چکی ہے، وہ بوڑھی ہو رہی ہے، اور آپ کا بیٹا کم عمر لگ رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں کبھی کبھی فاقے بھی ہوتے ہیں، ہمارے بدن پر یہ پرانے سوتی لباس ہوتے ہیں، ہم جیسے لوگ بیٹی کو جہیز تو کیا 4 جوڑے کپڑے بھی نہیں دے سکتے۔ وہ روتے روتے کہہ رہی تھیں، اور یہ سب کچھ کہتے وقت آنچل سے اپنا منہ چھپا لیا تاکہ خود اپنی کمتری ظاہر کرتے ہوئے اور اپنی بیٹی کا بھاؤ گراتے ہوئے شرم آ رہی تھی۔ وہ ماں بیٹے خاموشی سے مگر ہمدردی سے اس رونے والی کو تکتے رہے۔ پھر خاتون نے کہا، بہن، ہمیں جج صاحب کی دیانتداری کا اچھی طرح علم ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ایک ایماندار شخص کا گھر ایسے ہی ٹوٹے پھوٹے سامانوں سے کھنڈر بنا رہتا ہے، اور ایسے گھر سے جہیز نہیں ملے گا۔ قاسم نے کہا، آنٹی، آپ آنسو پوچھ لیں، آپ کی سچ بیانی نے ہمیں اور بھی سید صاحب کا شیدائی بنا دیا ہے، اور یہ درست نہیں ہے کہ میں کم عمر ہوں، بیماری سے اٹھا ہوں اس لیے لگ رہا ہوں ایسا۔ میں اپنا برتھ سرٹیفکیٹ پیش کروں گا، آپ دیکھیں گی کہ اس کے مطابق میں 28 برس 4 ماہ کا ہو چکا ہوں۔ صفیہ بیگم نے منہ پر سے آنچل ہٹا کر قاسم کو دیکھا۔ سید صاحب دروازے پر کھڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا، دیکھا بیگم، اللہ تعالیٰ سچائی کا انعام دیتا ہے، ہماری دنیا میں سچ کی قدر کرنے والے موجود ہیں۔ صفیہ بیگم آنسو پونچھ کر قاسم کی ماں کو اس کمرے میں لے گئیں جہاں سائمہ کپڑے سی رہی تھی۔ وہ خاتون تو صرف سید صاحب کا کردار دیکھ کر سائمہ کو دیکھے بغیر رشتہ مانگنے آئی تھیں، اسے دیکھ کر خوش ہوئیں۔ پھر صفیہ اور سید صاحب کو اپنے گھر آنے کی دعوت دے کر چلی گئیں۔ دوسرے دن ان کا ڈرائیور گاڑی لے کر آیا، پھر صفیہ اور سید صاحب کو رمضان گوڑ لے گیا۔ یوں ایک دوسرے کے ہاں آنے جانے کا سلسلہ رہا۔ پھر سائمہ اور قاسم کا رشتہ طے ہو گیا۔
एक हफ्ते बाद सैयद साहब का चचाजाद भाई नादिर अपने बीवी बच्चों के साथ उनके घर आया। सैयद साहब ने कहा, मैं अरसे के बाद अपने भाई और भावज को देखकर खुश हो रहा हूँ और हैरान भी हूँ। नादिर ने कहा, रिश्तेदारों में लड़ाई झगड़े होते ही रहते हैं। जो हो चुका उसे हम भुलाने आए हैं। आपने मेरे बेटे को 1 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा दी थी, वो सज़ा पूरी करके आ गया है। सफ़िया बेगम ने कहा, हमें खुशी है कि इसे रिहाई मिल गई है। आप इनके भाई हैं, इनकी इंसाफ परवरी को एक ज़माने से जानते हैं, फिर भी पूरा ख़ानदान हमसे नाराज़ रहा है। बेगम नादिर ने कहा, मेरे बेटे से पहले सैयद भाई ने अपनी बहन को नाराज़ किया। इनकी एक सिफारिश से बहन के बेटे को डाउ मेडिकल कॉलेज में दाखिला मिल सकता था, लेकिन सैयद साहब ने कहा, मैं पहले भी कहता था और अब भी कहता हूँ, मेरे भांजे के मार्क्स बहुत कम थे और जिन तलबा के मार्क्स ज़्यादा थे, मैं इनकी हक तलफी करने के लिए एक नाअहल लड़के की सिफारिश नहीं कर सकता था, खा वो मेरा बेटा ही क्यों ना होता। नादिर ने कहा, चलें पिछली बातों को रहने दें। अभी हम ये कहने आए हैं कि हमारे बेटे सफदर की रिहाई के बाद इसकी सोसाइटी में वो पहली जैसी इज्जत नहीं रही है। इस पर कोई एतमाद नहीं करता। जहाँ वो मुलाजमत करता था वहाँ से इसे निकाल दिया गया है। इसके तालीमी और कैरेक्टर सर्टिफिकेट के साथ एक सज़ा काटने वाले मुजरिम का दाग इस पर लग चुका है। ये दाग कैसे धुलेगा? यह हर शख्स को जुर्म करने से पहले सोचना चाहिए। सफदर, आप सफदर को समझाएं कि वो अपनी इस्लाह करे, अच्छी सोबत इख्तियार करे, अच्छी सोसाइटी इख्तियार करके पुलिस वालों को भी यकीन दिलाए कि अब वो सुधर गया है, वरना तुम्हारे इलाके में वारदात हुआ करेगी तो शुबे में इसे पकड़ा जाता रहेगा। भाईजान, ये सब आपका किया धरा है। ना आप इसे सज़ा देते, ना वो माशरे में मुजरिम समझा जाता। ये दाग आपने लगाया है, आप ही इसे धो सकते हैं। मैं इसकी भलाई के लिए कुछ कर सकता हूँ तो ज़रूर करूँगा। बोलो, क्या चाहते हो? जेल जाने से पहले एक बड़े दौलतमंद घराने में इसका रिश्ता हुआ था। इनकी लड़की से शादी की तारीख भी तय हो गई थी, लेकिन आपके फैसले के बाद इसके मुजरिम साबित होते ही उन्होंने रिश्ता तोड़ दिया। अगर वो अपना चाल चलन दुरुस्त रखे तो मैं लड़की वालों के पास जाऊंगा और इसकी नेक चलने की ज़मानत दूंगा। इसका वक्त गुजर चुका है भाईजान। उन्होंने लड़की की शादी कहीं और कर दी है। ये मकाफाते अमल है नादिर। ऐसे समझो कि किसी मुजरिम को सिर्फ अदालत से ही नहीं, माशरे से भी सज़ा मिलती है। इसे अपने दामन पर लगे हुए धब्बे को धोने में बड़ा वक्त लगता है। आप इसे गले लगाकर ये दाग धो सकते हैं। जब एक सज़ा देने वाला जज मुजरिम को अपनाएगा तो फिर दुनिया वाले भी उसे इज्जत देंगे। बेशक वो मेरा भतीजा है, मेरा अपना है, ये तो सभी जानते हैं। सिर्फ जानने से नहीं होगा। हम साइमा को मांगने आए हैं। आप हमारे सफदर को अपनी बेटी देंगे, इसे दामाद बनाएंगे तो फिर दुनिया एक जज के दामाद को कभी मुजरिम नहीं कहेगी। वो अपने तौर पर बड़ी माकूल बात कह रहे थे। सफ़िया बेगम ने कहा, अच्छा तो अब मालूम हुआ कि बरसों बाद हमारा ख्याल क्यों आया है। हमारी दुख बीमारियों में किसी ने झूठे मुँह नहीं पूछा और अब अपने घर का मैल धोने के लिए हमारे घर से साबुन मांगने आए हैं। नादिर ने कहा, सिर्फ मांगने नहीं आए हैं, ये पूरी बिरादरी का फैसला है कि भाईजान ने जो दाग सफदर पर लगाया है इसे ये खुद ही धोएंगे, वरना पूरी बिरादरी इनका मुहासबा करेगी। सैयद साहब ने पूछा, क्या मुहासबा करेगी? मेरी रोज़ी छीन लेगी, हमारी ज़िंदगी छीन लेगी? बरसों से किसी ने पलट कर नहीं पूछा। ईद बकरा ईद पर मेरे दोनों बेटे जिसके यहाँ जाते थे दरवाजे से ही लौटाए जाते थे। मैं पूरी बिरादरी में बुज़ुर्ग समझा जाता हूँ, कोई मुझसे मिलने नहीं आता था। कहाँ है मेरा ख़ानदान? कहाँ है जिसे मैं बिरादरी कहूँ? तुम में से किसकी इतनी मजाल है कि कोई यहाँ मेरा मुहासबा करने आए? नादिर अपनी बेगम के साथ चुप बैठा रहा, होठों को भींचकर दांत पीसता रहा। सैयद साहब ने कहा, तुम्हारी और पूरी बिरादरी के लिए इत्तला है कि रमज़ान कोट के एक ज़मींदार लड़के से साइमा की शादी की तारीख तय हो चुकी है। नादिर ने नागवारी से कहा, वो किसी गोट का ज़मींदार है? इसका मतलब है कि किसी सिंधी से अपनी बेटी की शादी कर रहे हैं?
मेरी अदालत में सिंधी और महाजिर दोनों ही आते हैं और मैं दोनों के साथ इंसाफ करता हूँ। वो सिंधी जवान भी एक मुलजिम की हैसियत से मेरी अदालत में आया, लेकिन वो बेकसूर था, मुजरिम साबित ना हो सका और तुम्हारा बेटा मुजरिम साबित हो गया। अगर तुम्हारे दिल के किसी गोशे में इंसाफ है तो बोलो, मुझे किसे दामाद बनाना चाहिए? क्या आप ये कहना चाहते हैं कि हम चोर और बदमाश होते हैं? हरगिज़ नहीं। मैं तो ये भी कहता हूँ कि सिंधियों में भी डाकू और कातिल होते हैं। हर कौम में घोड़े होते हैं तो गधे भी होते हैं, इंसान भी होते हैं और शैतान भी। अगर तुम तासुब की ज़बान से मुझे ताना दे रहे हो कि मैं महाजिरों को चोर बदमाश कह रहा हूँ, तो फिर मैं भी तो महाजिर हूँ। मुझ जैसे इंसाफ परवर जज के मुतालिक तुम्हारा क्या ख्याल है? वो मियाँ बीवी उठ के खड़े हो गए। बेगम नादिर ने कहा, आपने मेरे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद की है। अल्लाह ने चाहा तो आपके बेटे भी बर्बाद होंगे। ये एक दिल जली माँ की बद्दुआ है। नादिर ने कहा, बेगम, बद्दुआ से दुश्मन का कुछ नहीं बिगड़ता। ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ता है। चलो यहाँ से, मैं देखूँगा कि ये अपनी बेटी को कैसे दुल्हन बनाएंगे। वो अपनी बेगम का हाथ पकड़कर इसे खींचता हुआ वहाँ से चला गया। सफ़िया बेगम ने परेशान होकर कहा कि बेटे बिठाए क्या मुसीबत आ गई है? इन लोगों ने सारे रिश्ते तोड़ दिए थे, अब खामखा पीछे पड़ गए हैं। सैयद साहब ने कहा, मैं जिनके खिलाफ फैसले सुनाता हूँ उनकी तरफ से बड़ी धमकियाँ मिलती हैं। एक धमकी अपने रिश्तेदारों की भी सही। फिक्र ना करो, अल्लाह बड़ा कारसाज है। दूसरे दिन खानदान के दूसरे बुजुर्गों ने कचहरी में सैयद साहब से मुलाकात की। इनमें से एक ने कहा, भाई साहब, हमने नादिर को आपके घर भेजा था, उसे ये नहीं कहा था कि आपसे कोई बदतमीज़ी करे और दुश्मनों की तरह चैलेंज करे। दूसरे ने कहा, साइमा बेटी की शादी तय हो गई है, अब नादिर या कोई भी किसी तरह की रुकावट पैदा करेगा और ये शादी नहीं हो सकेगी तो सिर्फ आपकी नहीं पूरे ख़ानदान की बदनामी होगी। एक और अजीज़ ने कहा, हमने नादिर को बड़ी बातें सुनाई हैं, वो कल के रवैये पर शर्मिंदा है। हमने इसे समझाया है कि अगर सफदर यहाँ एक सज़ा याफ्ता मुजरिम कहला रहा है तो कोई बात नहीं, वो लाहौर चला जाए, वहाँ इसे कोई नहीं जानता है। वो कहीं मुलाजमत हासिल करके वहाँ नए सिरे से ज़िंदगी गुजार सकता है। सैयद साहब ने कहा, मुझे खुशी है कि आप लोगों के सोचने का अंदाज़ बदल गया है। आपने सफदर को भी मुनासिब मशवरा दिया है। वो लाहौर जाकर नए सिरे से एक अच्छे शहरी की हैसियत से ज़िंदगी गुजार सकता है। दिल की कदूरतें मिटने लगीं। वो सब सैयद साहब से गले मिलने लगे। जब वो शाम को घर पहुँचे तो सफ़िया बेगम ने बताया कि आज अपने ख़ानदान की 3 ख़वातीन आई थीं। इनमें सैयद साहब की हमशीरा भी थीं, जिनके बेटे के लिए उन्होंने मेडिकल कॉलेज में दाखिले की सिफारिश नहीं की थी। वहाँ भी इन ख़वातीन ने नादिर और बेगम नादिर के रवैये की मज़म्मत की और पुरानी कशीदगियों और नाराज़गियाँ दूर करने का मुस्बित रास्ता इख्तियार किया। यूँ रिश्तेदारियाँ फिर से बहाल हो गईं। एक हफ्ते बाद ही सफदर रोज़गार के सिलसिले में लाहौर चला गया। इधर साइमा की शादी की तैयारियां होने लगीं। तमाम रिश्तेदारों ने मिलकर ये तय किया कि हर अजीज़ अपनी तरफ से शादी के तोहफे के तौर पर अलमारी, फर्नीचर और दीगर घरेलू ज़रूरियात का सामान देगा। तो इस तरह साइमा को जहेज़ की सूरत में बहुत कुछ मिल जाएगा। अगरचे जज साहब जहेज़ के ख़िलाफ़ थे, लेकिन इन्हें समझाया गया कि ये सब रिश्तेदारों की तरफ से तोहफ़े होंगे। लड़के वाले इसे जहेज़ समझते हैं तो समझा करें। सैयद साहब रिश्तेदारों को तोहफ़े देने से मना नहीं कर सकते थे, इसलिए ज़्यादा एतराज़ न कर सके। मुद्दतों बाद सारा ख़ानदान यकजा हुआ था और वो इस मोहब्बत और माहौल को कायम रखना चाहते थे। जिस घर में हमेशा उदासी, वीरानी और मायूसी छाई रहती थी, वहाँ ढोलक की थाप पर सुहाग के गीत गूंजने लगे। सैयद साहब के यहाँ दिन रात चहल पहल रहने लगी। एक दिन लड़के वालों के यहाँ से मेहंदी आई, दूसरी रात लड़की वाले मेहंदी ले गए। लड़के वालों के यहाँ औरतों के साथ मर्दों को भी खाने की दावत थी। सैयद साहब भी गए थे। घर में साइमा, छोटा भाई आरिफ और एक बूढ़ी खातून रह गई थीं। दुश्मनों को ऐसे ही वक्त का इंतज़ार था। जब वो लोग मेहंदी की रस्म अदा करके वापस आए तो घर में साइमा नहीं थी। छोटा भाई आरिफ और बूढ़ी औरत को बेहोश पाया गया।